बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो इश्यूज़ पे आज हम बात करेंगे। एक तो नवाज शरीफ ने बाकायदा तौर पर अपनी सियासी सरगर्मियों का आगाज़ कर दिया और अपनी तरजीहात भी बता दी कि वो हुकूमत में आकर क्या करेंगे। और दूसरा, मियाँ वाली ट्रेनिंग एयर बेस थी PAF की, पाकिस्तान एयरफोर्स की, वहाँ पर जो दहशत गर्दों ने गुज़श्ता दिनों हमला किया, उससे मुतल्लिक़ इंतहाई सनसनीखेज़ जो इंकशाफात हैं वो सामने आए हैं, वो आपके साथ जो है वो शेयर करना बहुत ज़रूरी है। और क्योंकि ये दुश्मन जो है वो किस तरह पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना चाहता है, उस हवाले से आपको आगाही देना बहुत ज़रूरी है। लेकिन सबसे पहले आज नवाज शरीफ पहुँचे जो मुस्लिम लीग नून का मॉडल टाउन में मरकज़ी ऑफिस है, वहाँ पर 4 साल बाद उनकी आमद हुई। उनकी आमद के साथ ही रवायती तौर पर कुर्बानी का जो एक बकरा है उसकी भी सदक़े की वो सदका किया गया। और उसके बाद फिर नवाज शरीफ की मुलाकातें शुरू हो गई। जो सिंध के मुस्लिम लीग नून में ताज़ा आए हैं, बशीर मेमन साबिक़ DGFIA, उनकी मुलाकात थी। फिर ख्वाजा आसफ़ की सरबराही में सियालकोट से ताल्लुक़ रखने वाले जो साबिक़ MPAs हैं वो भी नवाज शरीफ से मिले हैं। अब नवाज शरीफ कहते क्या हैं, एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह और खुलकर उन्होंने कहा, जी देखिए बात यह है कि अगर हमें कहा जाता है कि मुआशी बहाली करनी है तो मुआशी बहाली के लिए इस्तेहकाम लाजम है, और इस्तेहकाम के लिए 3 या 4 साल काफ़ी नहीं होते। ये उन्होंने अपना एक ज़हन दे दिया है। कल हमजा शहबाज ने बात की थी 10 साल की, आज नवाज शरीफ कह रहा है कि 3 या 4 साल में हम कैसे इस्तेहकाम लाएंगे, इसके लिए हमें ज़्यादा वक्त जो है वो चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि सबको मिलकर काम करना, वो जो मफाहमत का एक नया नज़रिया लेकर आए हैं, वोट को इज़्ज़त दो वाली चीज़ से बाहर निकल आए हैं। आज भी उन्होंने कहा कि सबको मिलकर काम करना है, उसमें ज़ाहिर इस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, उसमें सियासी जमातें भी शामिल हैं। तो ये अभी उनकी जानिब से ये बात की। फिर उन्होंने कहा जो कारोबारी मामलात है उसके ऊपर उन्होंने कहा कि मशावरत से तमाम पॉलिसियाँ हम बनाएंगे। कामयाबियाँ भी उन्होंने काफ़ी अपनी गिरवाई हैं। और उन्होंने कहा कि जब तीनों मरतबा मेरी हुकूमत थी या नून लीग की हुकूमत थी, तो उन्होंने कहा कि तीनों बार ही हुआ ये कि मईशत जो है, इकानमी है, वो हमें चैलेंज के तौर पर मिली और तीनों मरतबा हमने इकानमी को मजबूत करके दिखाया। हमारे दौर में IMF से छुटकारा हासिल किया गया और अब हम अगर इक़्तिदार में आ गए तो फिर जो है वो IMF से दोबारा हम छुटकारा हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। अब नवाज शरीफ ज़ाहिर है जिस तरह वो एक्टिव हुए हैं, 10 नवंबर को उन्होंने मानसहरा में एक जलसा आम से ख़िताब करना है। उसके बाद फिर सियासी कायदीन के साथ भी उनकी मुलाकातें हैं, उसका शेड्यूल बनाया जा रहा है। वो सबको खाने पर भी बुलाना चाहते हैं ताकि जो एक एजेंडा है वो तय किया जा सके। और आपको मालूम है कि ख़ुद वो नहीं अभी बात कर रहे पीपल्स पार्टी के हवाले से, लेकिन पीपल्स पार्टी के बहुत से रहनुमा जो हैं वो नवाज शरीफ के लिए जो एक नरम रवैया है इस्टेब्लिशमेंट का, इदारों का, वो उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो नहीं मिल रही। तो मसला इशू ये है कि नवाज शरीफ के आने के बाद क्या नून लीग पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में, ख़ास तौर पर पूरे मुल्क में तहरीक इंसाफ का मुकाबला कर सकेगी। और अगर तहरीक इंसाफ इंतखाबात में हिस्सा लेती है तो फिर नवाज शरीफ कितने फ़ीसद तक कामयाबी हासिल कर सकते हैं। इसके लिए तो ज़ाहिर है जब वो बाहर निकलेंगे, लोग उनके जलसे जुलूसों में जाएंगे, अवामी ताकत जो नज़र आएगी, फिर वोट कौन किसको डालता है ये बड़ा अहम है। इस वक्त तक की जो सूरत हाल है वो तो तहरीक इंसाफ के हक़ में नज़र आती है, लेकिन इसको वो जमूत को तोड़ भी सकते हैं, अपने हक़ में जो है वो कर सकते हैं। बहरहाल उन्होंने जो आज अपनी तरजीहात गिनवाई हैं, जो एक एजेंडा दिया है, और उन्होंने फिर ये कहा है कि पहले भी मेरे लिए सबसे बड़ा मसला इकानमी था, अब भी मैं जब आऊँगा तो मेरे लिए प्रायोरिटी जो है वो मईशत की जो है वो बहाली ही होगी। मोटरवेज़, लवारी टनल, ये कोयले से बिजली बनाना, उन्होंने कहा जी जितनी भी जमातें जो मर्जी दावे करती फिरें, ये सारे का सारा काम जो है वो किया तो हम नहीं है। अब आ जाएँ दूसरे इशू की जानब। वो बड़ा अहम इशू है। गुज़श्ता दिनों आपने देखा कि मुल्क दुश्मन अनासर और दहशत गर्दों ने जो मियाँ वाली एयर बेस है उसके ऊपर हमला किया, जिसको हमारे बहादुर सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों, ज़रार कंपनी, एयरफोर्स, पुलिस, सिविल इंतज़ामिया, सब ने इसको मिलकर नाकाम बनाया। लेकिन जब इसकी तहकीकात की गई कि लोग कहाँ से आए, दहशत गर्द कहाँ से आए, इनकी शनाख्त की गई,
تو پتہ چلا کہ یہ سارے کے سارے جو تھے یہ فوجی وردیوں میں ملبوس تھے، اور ایسی فوجی وردیاں جو کہ نیٹو اور امریکی فورسز استعمال کرتی تھی جب وہ افغانستان میں تھے۔ پھر ان سے جو اسلحہ ملا وہ سارے کا سارا غیر ملکی اور امریکی ساختہ، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ اس اسلحے میں R7 M16 یہ تمام وہ جدید ترین گنے ہیں۔ پھر ان کے پاس وہ جو رات کو دیکھنے کے لیے نائٹ گاگلز استعمال ہوتے ہیں، وہ ان کے پاس تمام جدید اسلحے سے یہ لیس آئے تھے۔ کوشش انہوں نے کی کہ نقصان پہنچائیں ہمارے اثاثوں کو، لیکن اس میں یہ کامیاب نہیں ہوئے۔ 3 پہلے سے جو متروک یا نان آپریشنل جہاز تھے جس کو انہوں نے آگ لگائی، نقصان پہنچایا۔ باقی یہ جھوٹ ہے اور بالکل لغو اور بے بنیاد ہے کہ سوشل میڈیا پہ ہمارے ہی اپنے لوگ کہہ رہے ہیں جی 41 جہاز تھے۔ را کا جو سوشل میڈیا ہے، پھر PTI اور TTP کا جو گٹھ جوڑ ہے وہ سامنے آیا۔ پھر باہر کچھ بگوڑے دوست باہر بیٹھے ہوئے، ہاں جی، جو اس ملک کا کھاتے رہے، آج اس ملک سے نمک حرامی کر رہے ہیں، انہوں نے بھی ان ٹویٹس کو، را کے اور TTP کے ٹویٹس کو ری ٹویٹ کیا۔ پھر PTI کا سوشل میڈیا، اور آج تک PTI کے سوشل میڈیا نے اس کی تردید نہیں کی آفیشیلی طور پر، اور بلکہ ان کے ٹویٹس کو تو وہ ری ٹویٹ اور ری پوسٹ کرتے رہے صرف PTI کے سوشل میڈیا کے جو ان کے اکاؤنٹس ہیں وہاں سے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک نیا گٹھ جوڑ ہے کہ دشمن تو دشمن ہی ہے، یہ اپن جو پولیٹیکل پارٹی ہے تحریک انصاف، ان کے اپنے لوگ جو ہے کیا کہہ رہے ہیں جی 9 مئی تو نہیں، کچھ بھی نہیں تھا، اصل 9 مئی یہ ہے، اصل تو حملہ یہ ہوتا ہے۔ تو بہرحال افغان سرزمین کے جو امریکہ کے تیار کردہ ہتھیار تھے وہ افغان سرزمین پر کھلے عام فروخت ہو رہے ہیں، اور دہشت گردوں کی جو ان تک رسائی ہے انتہائی آسان ہے، اور وافر مقدار میں امریکی ساخت کے ہتھیار موجود ہیں، آپ پیسے دیں اور خرید لیں۔ اور جو دہشت گرد پاکستان کے خلاف ان ہتھیاروں کا استعمال کر رہے ہیں، بار بار زوم میں حملہ ہوا تھا، جوب کا کنٹونمنٹ میں، وہاں پہ بھی یہ ہتھیار استعمال کیے گئے، وہاں پر بھی افغانی جو سے دہشت گرد وہ مارے گئے تھے، اور وہی ان کی شناخت ہوئی تھی، اور ان کے پاس بھی امریکی ساختہ اسلحہ تھا۔ اور یہ ہم بار بار کہہ چکے ہیں امریکہ سے بھی اور خاص ساتھ افغان عبوری حکومت سے بھی، کہ اس بات کو یقینی بنائے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو، لیکن اس کے باوجود یہ ہو رہا ہے، اور پاکستان اس کے اوپر شدید تحفظات بلکہ شدید احتجاج بھی ریکارڈ کرا چکا ہے۔ ظاہر ہے اس کا تعلق ہے بالکل، اور یہ کچھ لوگوں نے دھمکیاں دیں کہ جو افغان مہاجرین جو غیر قانونی تھے جن کو ہم واپس بھجوا رہے ہیں، تو اسی افغان عبوری حکومت میں بیٹھے کچھ لوگوں نے دھمکیاں کی، یہ پاکستان اچھا نہیں کر رہا، اس کے نتائج ہوں گے۔ لیکن پاکستان اپنی سیکیورٹی کو، اپنے بنیادی اسٹریٹجک مفادات کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے تمام تر جو اقدامات اٹھانے کا حق رختہ اور اٹھا رہا ہے۔ لوگ واپس بھی جا رہے ہیں، خوشی سے بھی جا رہے ہیں، رضاکارانہ طور پر بھی، جن کو پکڑ رہے ہیں ظاہر ان کے لیے اب سہولیات وہاں پہ ہیں، سینٹرز باقاعدہ بن گئے، تو وہ اپنے ملک میں واپس ہیں۔ 40 سال ہم نے ان کو جو ہے یہاں پہ رکھا، لیکن اس کے باوجود افغانستان کی سرزمین کا پاکستان کے خلاف استعمال ہونا، اور یہ امریکہ کے لیے بھی ایک پیغام ہے کہ آپ کہتے تھے کہ یہاں پہ امن آئے گا، وسیع حکومت آئے گی، وسیع البنیاد، نہ وہ کام اب تک ہوا، بلکہ جو آپ کا چھوڑا ہوا اسلحہ ہے یہ دہشت گرد پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ اس تمام تر صورتحال کا جو ہے وہ نوٹس لینا ہوگا۔ پاکستان تو بار بار ان چیزوں کو جو ہے ان کے سامنے رکھ رہا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔